अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कॉरिडोर रिकॉर्डर में आप सबको खुश आमदीद। चीन पाकिस्तान इक्तसादी राहदारी के साथ मुंसलिक कहानियाँ रिकॉर्ड करते हुए मैं हूँ जून। आज हमारे पास है तो हमारी राइस एक्सपोर्ट्स ख़ास तौर पे चाइना में बढ़ती जा रही है और अभी हम तकरीबन 5 लाख टन की एक्सपोर्ट कर चुके हैं पाकिस्तान से चाइना। और इस वक्त हम वो कराची की मार्केट में जैक फ्रूट की प्रोडक्शन जो आ रही है वो कराची में मार्केट में सप्लाई भी कर रहे हैं। और ये जैक फ्रूट के बारे में ये है कि जैक फ्रूट हमारी पाकिस्तान का फ्रूट नहीं है। इस वक्त चीन में IGCC टेक्नोलॉजी को फरोग दिया जा रहा है और चीन ने पाकिस्तान में अपनी तवानाई के मंसूबों में इखराज में कमी को सरे फहरिस्त रखा है। हुसैन जहानिया गर्देजी, डायरेक्टर ज़राअत पंजाब पाकिस्तान ने कहा कि इस साल पाकिस्तान के चावल की बरामदात 3 बिलियन अमरीकी डॉलर तक बढ़ने की तवक्को है। इस वर्ष जनवरी से अगस्त तक चीन ने 3.2 मिलियन टन चावल दरामद किए, जो कि पिछले सालों की निस्बत 111% ज़्यादा है। बहुत से दीगर चावल बरामद करने वाले हरीफों के मौजूदगी में पाकिस्तानी चावल बेहतर क्यों हैं और इनमें मज़ीद बेहतरी की क्या गुंजाइश है? चीन के दरामदशुदा चावलों का अहम जरिया जनूब मशरकी एशिया के 4 ममालिक और जनूबी एशिया के 2 ममालिक हैं। चाइना कस्टम्स की वेबसाइट पर चीन के दरामदशुदा चावल की मिकदार के आदाद शुमार बताते हैं कि जनवरी से मई तक पाकिस्तान चीन का सबसे बड़ा बैरून मुल्क चावल दरामद करने वाला मुल्क रहा है। जून के आगाज में वियतनाम ने कॉर्नर ओवरटेकिंग हासिल की और अगस्त तक 2.4 बिलियन युआन यानी 64.34 बिलियन रुपए के साथ चीन का सबसे बड़ा चावल दरामद कुनिंदा बन गया। प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ से हम जा रहे हैं और हमने देखा है कि ओवर द ईयर्स अभी जब से पाकिस्तान ने वहाँ से PTA के बाद FTA किया है तो हमारी राइस एक्सपोर्ट्स ख़ास तौर पे चाइना में बढ़ती जा रही है और अभी हम तकरीबन 5 लाख टन की एक्सपोर्ट कर चुके हैं पाकिस्तान से चाइना। इस साल की पहली छमाही में चीन को पाकिस्तान के चावल की बरामदात में इजाफे की बड़ी वजह यह थी कि चीन ने हालिया बरस में चावल की दरामद पर पाबंदियों में नरमी की है। पाकिस्तानी बरामद कुनिंदगान मजीद कोटा शामिल करने के मुंतजिर हैं। कुल 53 बरामद कुनिंदगान काफी नहीं हैं। उसको इनको फोरफीट करना चाहिए और पाकिस्तान के जितने एक्सपोर्टर्स हैं, हमारे राइस एक्सपोर्ट एसोसिएशन के इस टाइम 1800 एक्टिव मेंबर्स हैं और ऑलमोस्ट 800 से ज़्यादा कंपनीज इस टाइम पाकिस्तान से चावल एक्सपोर्ट कर रहे हैं। मेरी उसमें बल्कि मैंने 2018 में विज़िट भी किया था चाइना में, तो मेरी वहाँ पे मीटिंग्स जो हुई हैं तो वहाँ पर यही उन्होंने मिसाल दी कि हमने तो वियतनाम की सिर्फ बहुत चंद कंपनियों को अप्रूव किया है, इंडिया की और कम कंपनियों को अप्रूव किया, लेकिन पाकिस्तान की ज़्यादा कंपनीज को अप्रूव कर लिया है। तो मेरा ये उनसे आर्गूमेंट हुआ था, तो मैंने कहा कि भाई जो वियतनाम की कंपनीज़ हैं वो अगर एक कंपनी की कैपेसिटी है तो पाकिस्तान की जो 100 कंपनियों की कैपेसिटी से ज़्यादा है। तो हमें तो पाकिस्तान क्योंकि इतना ज़्यादा एडवांस अभी नहीं हुआ, इतनी ज़्यादा कैपेसिटी पर टन नहीं। हमारे यहाँ ज़्यादातर जो आम प्लांट लगे हुए हैं वो 5 टन पर आवर पे हैं, तो बहुत चंद ऐसे हैं जो 50 टन पर आवर के हिसाब से लगे हैं, या 100 टन में तो गिनती के लोग हैं जो 100 टन तक पहुँचे। तो इसको कैपेसिटी हमारी कम है और चाइना बहुत बड़ी मार्केट है। फ्यूचर में पाकिस्तान से एक्सपोर्ट वहाँ बढ़ेगी तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उसमें अप्रूव। अगर पाकिस्तानी बरामद कुनिंदगान चीनी मार्केट में चावल बरामद करना चाहते हैं तो उन्हें क्या करना चाहिए? उसके पास पाकिस्तानी एक्सपोर्टर जो भी चाइना चावल एक्सपोर्ट करने का ख्वाहिशमंद है, सबसे पहले तो उसकी वहाँ पर रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। उसकी जो तरीक़ेकार है कि जो भी एक्सपोर्टर ये ख्वाहिश रखता है वो सबसे पहले अपनी इस ख्वाहिश का इजहार राइस एक्सपोर्ट एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान से करता है। रीप फिर आगे ये दरख्वास्त फॉरवर्ड करती है, हमारी जो फूड सिक्योरिटीज़ की मिनिस्ट्री MNFSR, उनको ये दरख्वास्त फॉरवर्ड की जाती है। उसके बाद एक टीम विज़िट करती है उस फैसिलिटी को विज़िट करने के बाद अगर तो वो पूरे SOPs पे पूरे उतरते हैं तो फिर उस कंपनी की एक रिपोर्ट बनाकर चाइना को NPPO को भेज दी जाती है और उसके कुछ अरसे बाद वहाँ से एक यूनिक रेफरेंस नंबर उस कंपनी के लिए इशू होकर आ जाता है कि जिसके बाद वो कंपनी एक्सपोर्ट करने के लिए एलिजिबल हो जाती है। चीन के कस्टम्स की जनरल इंतजामिया ने इस साल अक्टूबर में अपना हुक्मनामा नंबर 249 जारी किया, जिसमें वाज़ेह तौर पर कहा गया था कि जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ कस्टम्स बैरून मुल्क मुकीम प्रोडक्शन कंपनियों जो चीन को खुराक बरामद करती हैं
پر رجسٹریشن کا انتظام نافذ کرتی ہے اور رجسٹرڈ کمپنیوں کی فہرست شائع کرتی ہے۔ کیونکہ جتنے بھی انٹرنیشنل ٹریڈر ہیں جو ہانگ کانگ بیسڈ ہیں یا سنگاپور بیسڈ کمپنیز ہیں یا کہیں اور ہیں، ان کے پاس کوئی مل نہیں ہے۔ ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، آپ کو بہت سارے نام میں آپ کو بتا سکتا ہوں، جس کی وجہ کوئی ایک بھی کمپنی اون نہیں کرتی رائس مل کو، تو وہ ایک سپلائی چین ہوتی ہے ان کی، اس کے ساتھ وہ کام کر رہے ہوتے ہیں اور وہ چائنا کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں اگر، تو پھر پاکستان کے جو ٹریڈرز ہیں جو جن کے پاس مل نہیں ہے لیکن وہ اپنی کوالٹی انشور کر سکتے ہیں اپنی سپلائی چین سسٹم کے ذریعے، اپنے افیکٹو کوالٹی کنٹرول سسٹم کے ذریعے، تو ان کو بھی آنا چاہیے اور زیادہ۔ اگر فوڈ سیفٹی کا معیار سخت اور تیز ہے تو صارفین کی ترجیحات اور طرز زندگی کی عادات پاکستان کے چاول برآمد کنندگان کے امکانات کا تعین کرتی ہیں۔ چینی مارکیٹ میں 10 سال سے زیادہ کے تجربے کے ساتھ شمس الاسماعیل خان کا خیال ہے کہ چینی مارکیٹ چاول کے معیار پر زیادہ توجہ دیتی ہے۔ چائنیز مارکیٹ میں جو ہے وہ آپ کو زیادہ کیٹ کی پالش چاہیے، ان کو صاف ستھرا چاول چاہیے ہوتا ہے کہ ڈسٹ وغیرہ نہیں ہو، اس کے اوپر کوئی چیز ایسی نہیں ہو، تو اس کو ذرا زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے جس میں بروکن پرسنٹیج بھی ہماری بڑھ جاتی ہے۔ اور پاکستان کے ایکسپورٹر اس وقت جو چائنا کو ایکسپورٹ کر رہے ہیں اس میں کوئی اتنا خاص طرح کا نفع ان کو نہیں مل رہا، کیونکہ کوالٹی وہ بنانا جو ہے بڑا مشکل ہوتا ہے۔ چین میں پاکستانی چاول کی فروخت پر پابندیوں کی ایک وجہ باسمتی چاول کی کھانے پکانے کی خصوصیات ہیں۔ باسمتی چاول کی کوکنگ کنڈیشنز نسبتاً زیادہ ہوتی ہیں، اس لیے چاول پکانے کے لیے استعمال ہونے والے کوکر اچھی طرح کام نہیں کرتے، جس کی وجہ سے چینی مارکیٹ میں باسمتی چاول کی فروخت محدود ہو جاتی ہے۔ غیر ملکی اعلیٰ کوالٹی کے چاولوں کے مقابلے میں نرم باسمتی چاول کی خوشبو زیادہ ہوتی ہے اور چینی کی مقدار کم ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کو زیادہ پکانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس وقت چین میں باسمتی چاول بنیادی طور پر غیر ملکی ریستوران میں استعمال ہوتے ہیں، لیکن چینی لوگ جو گھر میں کھاتے ہیں وہ اب بھی موٹے دانے والے چاول ہیں۔ خوش قسمتی سے چینی لوگوں کو ہمیشہ غیر ملکی کھانوں کے اعلیٰ درجے کی پہچان اور قبولیت رہی ہے۔ جب 2018 میں چائنا میں تھا تو میں نے ریسٹورنٹ کو وزٹ کیا تو وہاں پر کسٹمر میرے سوا پاکستانی اور کوئی نہیں تھا، وہاں سارے چائنیز تھے، وہ سموسے بھی کھا رہے تھے، بریانی بھی کھا رہے تھے، اور میں بلکہ ہنس رہا تھا کہ بریانی کے ساتھ وہ سموسا کھا رہا تھا، کیونکہ سموسا تو ایک کمپلیٹ میل ہے، وہ ہم اور آپ کھا رہے ہیں تو پیٹ بھر جاتا ہے، لیکن اس نے بریانی بھی آرڈر کری، اس نے سموسا بھی کیا، جس کا مطلب ہے کہ وہ اب ایکسپلور کرنا چاہ رہے ہیں ٹیسٹ کیا ہے، کیونکہ ان کا ایک کم مرچوں والا جو ٹیسٹ تھا، بہت زیادہ میجورٹی جو ہے چائنیز کی وہ پھیکے کھانے کھاتی ہے، کم مرچوں والے کھاتے ہیں، بلیک پیپر یوز کرتے ہیں، ریڈ پیپر نہیں یوز کرتے، تو ان کو ہمارے کھانوں میں ٹیسٹ آ رہا ہے، تو وہ ایک اچھی چیز ڈیولپ ہو سکتی ہے، اور اس سے یہ پاکستان کے لیے ایک اور مارکیٹ بن سکتی ہے۔ اس کے لیے ہمارے صحافیوں نے بیجنگ کے کچھ رہائشیوں کے انٹرویو کیے، آئیے ان کے خیالات پر ایک نظر ڈالیں۔ میں نے اس کے بارے میں سنا ہے اور میں واقعی میں انہیں چکھنا چاہتی ہوں، لیکن مجھے نہیں معلوم کہ میں اسے بنا سکتی ہوں یا نہیں۔ میرے خیال میں چاول تبھی مزیدار ہوتے ہیں جب آپ شنجیانگ کا کھانا بنا رہے ہوتے ہیں۔ میری والدہ کو ہائی بلڈ شوگر ہے اور وہ چاول نہیں کھا سکتی۔ اگر اس قسم کے چاول بلڈ شوگر کنٹرول کر سکتے ہیں تو میں کچھ خریدنا چاہوں گی۔ اس قسم کے چاول کا ذائقہ قدرے بہتر ہوتا ہے، شاید وہ پسند کریں، میں ان کی عادی نہیں ہو سکتی۔ اگر باسمتی چاول چین میں مقبولیت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے اپنی اونچی پوزیشن کو برقرار رکھنا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ چینی صارفین پاکستانی اور ہندوستانی باسمتی چاولوں میں سے کس کا انتخاب کر سکتے ہیں، یہ ناگزیر ہے۔ چین میں ایک ای کامرس ویب سائٹ پر باسمتی چاول تلاش کریں تو 70% سے زیادہ پاکستانی باسمتی چاول ہیں اور باقی ہندوستان سے آتے ہیں۔ یہ فائدہ پاکستانی چاول کے تاجروں کی کوششوں سے ہوا۔ جو چائنیز چاول کے امپورٹر ہیں پاکستان سے، ان لوگوں نے ای کامرس پلیٹ فارمز کا بھی بھرپور استعمال کرنا شروع کیا ہے، جیسے چائنا کے اندر تاؤ باؤ، JD.com، پنگدوا، اس طرح کی جو آن لائن اپلیکیشنز ہیں، اس کے اندر بھی اب آپ پاکستانی چاول کا آرڈر دے سکتے ہیں۔ پھر ہمارے ایمبیسی اور سفارت ایمبیسی اور کونسلیٹس بھی کافی ایونٹس آرگنائز کرا رہی ہیں، رائس ریلیٹڈ وہ ایونٹس ہیں، اور ان ساری اقدامات کی وجہ سے چائنیز کنزیومر کے سامنے اب ایک بڑی اسٹرانگ پروڈکٹ پاکستانی چاول کی موجود ہے۔ چائنا کے جو سٹینڈرڈز ہیں، فوڈ سٹینڈرڈز ہیں، ان کو میٹ کرنے کے لیے ہمیں بڑی محنت کرنا پڑے گی۔ اگر ہم یہ کر پائیں تو ہمارے لیے اتنی بڑی یہ ونڈو ہے اور اتنی بڑی یہ باسکٹ ہے کہ ہم
صرف چائنا کو ہی اگر فیڈ کرنا شروع کریں تو ہماری ایکسپورٹس مینی فولڈز بڑھ سکتی ہیں. ہمیں اب چائنا کا چاول کا ٹیسٹ بھی سمجھ آنا شروع ہو گیا ہے. ہمارے ایکسپورٹرز کافی ایکٹیولی مختلف ایگزیبیشنز میں اور فیئرز میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. وہ چائنا کی پیکیجنگ کی ریکوائرمنٹ کو بھی سمجھ پا رہے ہیں اور چائنا کے اندر انہوں نے مختلف آفیسز سیٹ اپ کیے ہیں کہ آنے والے سالوں میں ہم ایک بڑے پلیئر چاول کے ایک بڑے پلیئر کے طور پہ چائنیز مارکیٹ میں آپریٹ کر رہے ہیں. چین میں ای کامرس کی تیز رفتار ترقی نے نومبر 11 کے خریداری میلے کی بنیاد رکھی. آج اس طرح کے گہواروں کے سالانہ خریداری میلے صرف چین میں نہیں منعقد ہوتے. اس سال چین کے مشہور ای کامرس پلیٹ فارم JD.com نے نومبر 11 کے حوالے سے عالمی یوم محبت منانے کا آغاز کیا، جس سے نظر آتا ہے کہ خشک جیک فروٹ ایک پسندیدہ آن لائن مشہور کھانا بن گیا ہے. پاکستان میں جیک فروٹ کی کاشت اور فروخت بھی بڑھتی جا رہی ہے. ڈبل 11 سے مراد ہر سال 11 نومبر ہے، جو پورے چین میں ای کامرس پلیٹ فارم کے ذریعے بڑے پیمانے پر خریداری کا سلسلہ ہے. ہر سال 11 نومبر کو بڑے پیمانے پر ای کامرس پلیٹ فارم جس کی نمائندگی ٹی مال، JD.com اور سوننگ کرتے ہیں، فروخت بڑھانے کے لیے ڈسکاؤنٹ پروموشن کرتے ہیں. یہ دن چین میں آہستہ آہستہ انٹرنیٹ پر سب سے بڑا تجارتی پروموشن کارنیول بن گیا ہے. علی بابا گروپ نے اس سال 11 نومبر کے شاپنگ گالا میں 540.3 بلین ٹرانزیکشن کا بتایا ہے، جبکہ JD نے اطلاع دی ہے کہ اس کی جمع کردہ سیل سال بسال 58.58% سے بڑھ کر 349.1 RMB تک پہنچ گئی، جو سنگلز ڈے شاپنگ کارنیول کے دوران ہوئی. دونوں پلیٹ فارمز کی مشترکہ فروخت 889.4 بلین سے تجاوز کر گئی. سنگلز ڈے کے دوران فروخت ہونے والی گرم مصنوعات کے بیچنے والے ہمیشہ بہت زیادہ پیسہ کما سکتے ہیں. JD.com پر اس سال کے ڈبل 11 گلوبل لو سیزن سے پتہ چلتا ہے کہ چینی لوگ خشک جیک فروٹ کے شوقین ہیں، جبکہ زیادہ تر جیک فروٹ ویتنام اور تھائی لینڈ سے درآمد کیا گیا ہے. پاکستان پھلوں سے مالا مال ہے، تو کیا اس کا جیک فروٹ چینی مارکیٹ میں حصہ لے سکتا ہے؟ تو اس میں یہ جو ٹیسٹ اور یہ جو اس کی دیگر جو مینس کہ ایون جو بنگلہ دیش میں جیک فروٹ بہت زیادہ ہوتا ہے، انڈیا میں، بنگلہ دیش میں، تھائی لینڈ میں. تو وہ بولتے ہیں ایون ان کے پاس جو فروٹ ہے تو یہاں پہ فروٹ ہے، یہ ان کو میں سے ان کے وہ بولتے ہیں کہ ہمارے فروٹ سے بھی اس کی جو نیوٹریشنس اور جو اس کے ٹیسٹ جو ہے اس سے کافی الگ ہے. چائنیز جو ہوتے ہیں ہمارے پاس فارم پہ بہت سارے جو ایون سی پیک سے آتے رہتے ہیں ہمارے پاس، تو وہ ہم سے لے کر بھی جاتے ہیں جیک فروٹ. اور انشاءاللہ ہم 1-2 سالوں میں چائنا بھی ہم اپنا جیک فروٹ بھیجیں گے، جس سے کہ ہم مارکیٹس میں ہم جا رہے ہیں تو انشاءاللہ 1-2 سال میں ہمارا اتنی کوانٹٹی میں آ جائے گا تو ہمارا چائنا بھی انشاءاللہ. MH پنوار فارم سندھ اور پورے پاکستان میں جیک فروٹ اگانے اور فروخت کرنے کے چند مقامات میں سے ایک ہے. اگرچہ یہاں کی کاشت کی تاریخ طویل نہیں ہے، یہاں کا جیک فروٹ اپنی زرخیز مٹی کی بدولت مقامی مارکیٹ میں بہت مقبول ہے. اور اس وقت ہم وہ کراچی کی مارکیٹ میں جیک فروٹ کی پروڈکشنز جو آ رہی ہے وہ کراچی میں مارکیٹ میں سپلائی بھی کر رہے ہیں. اور یہ جیک فروٹ کے بارے میں یہ ہے کہ جیک فروٹ ہماری پاکستان کا فروٹ نہیں ہے، یہ زیادہ تر جو ہے ٹراپیکل کنٹریز ہیں، جن میں سری لنکا ہے، آپ کا بنگلہ دیش ہے، تھائی لینڈ ہے، انڈیا کی کچھ اسٹیٹس ہیں، یا انڈونیشیا، وہاں پہ کا فروٹ ہے. اور وہیں پر ہم بھی وہیں سے جو ہے نا ان کی کچھ سیڈس اور یہ کچھ یہاں پہ لے کے آئے تھے، اور سکسیزفلی اس کلائمیٹ اور ویدر میں اس کو کامیابی کے ساتھ جو ہے نا وہ جو ہے نا فروٹنگ پہ آ گیا ہے، اور کامیابی کے ساتھ اس کو جو ہے نا وہ کمپلیٹ کیا ہے. اور الحمدللہ یہ پروجیکٹ جو ہے وہ MH پنوار صاحب کے نے جو ایک کام کیا تھا اس کو ہم نے لیڈ کر کے اس لیول پہ لے کے آئے ہیں کہ وہ اس وقت تقریباً 13 to 15 kg کے درمیان ایک دانے کا وزن ہے، اور وہ ہم کراچی کی مارکیٹ میں سیل ہو رہا ہے. جو میں یہ کہوں گا کہ ہائی ریٹ پہ وہ جو ہے نا وہ ہم سیل کر رہے ہیں، کیونکہ پاکستان میں زیادہ تر جیک فروٹ جو ہے وہ امپورٹ ہوتا ہے جو ہم اپنی نیڈز کو پورا کرنے کے لیے. جیک فروٹ کا اصل علاقہ پاکستان نہیں ہے. 5 سے 6 سال کی مسلسل کوششوں کے بعد MH پنوار فارم نے 2020 میں پہلی بار جیک فروٹ کاشت کر کے پاکستان میں جیک فروٹ کی کاشت کے خلا کو پر کیا. یہ کامیابی مقامی لوگوں کے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے.
सर ये जो हम हमारे बड़े थे एम एच पंवर साहब, बेसिकली वो साइंसदान थे, तो उन्होंने ज़्यादातर जो फोकस किया वो ख़ास तौर पर फ्रूटिंग पे ज़्यादा काम किया और फ्रूटिंग पे रिसर्च भी की, और वर्ल्ड लेवल्स पर वो काफ़ी कंट्रीज़ में गए और वहाँ के फ्रूट्स को वहाँ ये लेके यहाँ पे जो हमारी वेदर है या क्लाइमेट है उसमें उसको कोशिश की कि उसको सक्सेसफुली कामयाबी के साथ उसको उगाएं, और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी फ्रूट्स में वो कामयाब गए। और ये जो भी फ्रूट्स हैं या सीड्स हैं वो एम एच पंवर साहब लेके आए थे, और उन्होंने इसी सॉइल में और इस वेदर में जो है ना वो काम किया, रिसर्च की, और हमने उनकी डेथ के बाद उसको कामयाबी के साथ प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया है, जो फ्रूटिंग जो है ना जैक फ्रूट में हमारी शुरू हो चुकी है। जैक फ्रूट की पहले तो अपना नर्सरी बना थी हमारी इसकी बीज की, फिर ये 2 साल के बाद इतना बड़ा होगा, फिर इसको चक्की निकाल के शिफ्ट करना दूसरी जगह पे, फिर 6 साल के बाद ये माल देना शुरू कर देता। और इसका ये जो दिक्का बांधना पड़ता है इसे मिट्टी का, ऐसे नहीं बढ़ता, ये बढ़ोतरी इसकी नहीं होती। और 6 साल के बाद ये इसमें 3 वैराइटीज़ हमारी, एक लौकी टाइप का है, एक गोला है, एक थोड़ा सा लंबा है, 3 किस्म के कटहल जैक फ्रूट अपने। अभी जो है 7 जो पौधे वो माल दे रहे हैं, आपने देखा भी होगा, इधर चक्कर लगा गया है। जैक फ्रूट जो है हमारे पास तकरीबन इट टेक्स 5 to 7 ईयर्स फुल मेच्योर होने में जब वो फ्रूट शुरू करता है, क्योंकि ये बड़ा दरख्त है, जैसे मैंगोज़ का दरख्त है इसी तरीके से बड़ा दरख्त होता है, तो इट टेक्स 5 to 7 ईयर्स, क्योंकि ये क्लाइमेट जो है ना वो उसके लिए फ़ीज़िबल नहीं है। इसके लिए हमें एक्स्ट्रा प्रिकॉशनरी मेयर्स लेने पड़ते हैं ताकि उसको हवाओं और जो गर्म हवाएं उनसे भी बचाया जाए। और इसके अलावा जो इसमें ख़ास तौर पर पाकिस्तान में हमारे पास जो फ्रूटिंग आती है वो तकरीबन जून में से स्टार्ट हो जाती है फ्रूटिंग, फिर अप टू जुलाई तक जो है ना 2 महीने हमारे पास जैक फ्रूट की प्रोडक्शन फ्रूटिंग हमारे पास होती है यहाँ पर पाकिस्तान में। मरहूम किसान मिस्टर एम एच पनवार ने अपनी जिंदगी फलों की शजरकारी के लिए वक्फ कर दी थी। बीज के इंतखाब से लेकर मिट्टी की जांच, आजमाइशी पौधे लगाने से लेकर काश्त तक ये मुहर्रक कुव्वत है जिसने मुकामी लोगों को साबित कदम रहने और कामयाबी हासिल करने में रहनुमाई की है। इस वक्त इस फार्म पर 43 मैंगो वैरायटीज़ और तकरीबन 12 से 13 जो भी फ्रूट्स हैं वो हमारे पास मौजूद हैं, और इसको आस्ता आस्ता बढ़ा रहे हैं। और हम अपनी रिसर्च को जो फोकस करते हैं वो 2-3 चीज़ों को फोकस करते हैं। एक कि क्वालिटी को इम्प्रूव किया जाए, दूसरा इनकी शेल्फ़ लाइफ को बढ़ाया जाए, और थर्ड जो है इनकी जो लेवल्स है एज़ पर हेल्थ पर्पज़ के हिसाब से ऑर्गेनिक फार्मिंग उसको फोकस करते हैं हम। एम एच पनवार फार्म की दूसरी मुनफरिद खुसूसियत कम चीनी वाले आम हैं। जैसा कि गुलाम सरवर पनवार ने कहा, एम एच पनवार फार्म 43 मुख्तलिफ इकसाम के आम उगाता है, जिनमें से कम चीनी वाले आम सबसे ज्यादा बिकते हैं। अच्छा, इसको शुगर फ्री आम नहीं होता। किसी भी फ्रूट या वेजिटेबल्स में शुगर कंटेंट लेवल 0 नहीं होती है, हमेशा उनमें कुछ ना कुछ परसेंटेज जो है ना शुगर लेवल्स होती है। हमारे पास 3 से 4 वैरायटीज़ ऐसी मौजूद हैं जिनमें 4 to 6% के दरमियान जो है वो शुगर कंटेंट लेवल्स है, जिसमें ख़ास तौर पर जो यहाँ पे ये वैरायटी नज़र आ रही है ये कीट वैरायटी है, ये हम बाहर से लेके आए हैं। दूसरी गिलेन वैरायटीज़ है। तीसरी हमारे पास है वो जो बिग सोनारो है, वो वैरायटीज़ है जिनमें शुगर कंटेंट लेवल्स बिलो 6% है। एम एच फार्म आम की काश्त पर तहकीक और इस्लाह करता रहता है। मुकामी काश्तकारों ने जाना है कि आम के मुकाबले में कम चीनी वाले आमों में शुगर की मिकदार कम होती है और वो ग़िज़ाइयत से भरपूर होते हैं। अच्छा, ये जो भी है देखें, प्रैक्टिकली तो हमने एक्सपेरिमेंट अपने लेवल्स पर काफ़ी किए हुए, और इस वैरायटीज़ को हम लेके गए थे पाकिस्तान एग्रीकल्चर रिसर्च काउंसिल, जो PRC है, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का इदारा है, उनकी एक लैब है फूड एंड क्वालिटी की, उसमें हम ये लेके गए थे और जाके वहाँ से टेस्टिंग करवाई, और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने हमें सर्टिफाई करके दिया है कि इन 3-4 वैरायटीज़ में शुगर कंटेंट लेवल्स जो है वो 4 to 6% के दरमियान है। कम चीनी वाले आम और जैक फ्रूट पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर सराहे जाते हैं। एम एच पनवार फार्म ने पूरे पाकिस्तान में डोर टू डोर डिलीवरी की खिदमात फराहम करने के लिए एक कोरियर कंपनी के साथ तावन किया है। इस बात को यकीनी बनाते हुए कि हर सार्फ ताज़ा और कम शुगर वाले आम और जैक फ्रूट खा सके, इसी के साथ साथ एम एच पनवार फार्म भी अपनी बैनुल अक़वामी मार्केट को खोलने के लिए फेसबुक पर अपने फलों को फ़ाल तौर पर फ़रोग़ देता है।
बिल्कुल चीन में हम कर सकते हैं और हमारे पास काफ़ी मकसद है कि अप्रोचेस भी की हैं और डेलीगेशंस आ भी चुके हैं, यहाँ पर विजिट भी कर चुके हैं। तो इस इंशाल्लाह हम बिल्कुल चाइना भी की मार्केट हमारे लिए बड़ी अच्छी मार्केट है और चाइना के साथ हमारे ब्रदरली रिलेशनशिप भी हैं। हम चाहेंगे कि जो ख़ास तौर पर जो CPEC के प्रोजेक्ट्स हैं या क्या, इनके थ्रू हम चाइना और की मार्केट्स को भी मार्केट सप्लाई करें और वहाँ पर भी हम गवर्नमेंट को ये कहेंगे कि वहाँ पर भी हमें एक्सेस दिया जाए। ये जो जैक फ्रूट है ये हमारा हमने काफ़ी एम्बेसीज़ को भी दिया है। ये जो यहाँ पे आते हैं हमारे साथ उनकी टीम्स लेकर भी जाती हैं। चाइना को दिया है या जापान है या USA वालों को, जो एम्बेसी कराची में होती है उनको हम जैक फ्रूट अपना देते हैं गिफ्टिंग में। उनका रिस्पांस काफ़ी अच्छा होता है और वो हमें मीन्स के वो करते हैं कि आप और भी इसको लगाएं, जैसे कि वो और रिक्वायरमेंट्स है वो भी हम पूरी कर सकते हैं। वो इंटरेस्टेड हैं कि चाइना वाले, तो हम वहाँ पे भी भेजेंगे, आपको हेल्प करेंगे कि आप पाकिस्तान से बाहर चाइना में और दीगर जो ममालिक हैं, कुवैत है या अरब कंट्रीज़ हैं, उनमें भी अपना जैक फ्रूट आप भेजें। हाल ही में चीन के सदर शी जिनपिंग ने बीजिंग में 16वीं G20 सरबराही कॉन्फ्रेंस से वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया। आइए देखते हैं रिपोर्ट। चीनी सदर शी जिनपिंग ने इस बात की निशानदेही की कि आज हम एक तवील कोविड-19 वबाई मर्ज, नाजुक इक्तिसादी बहाली, मौसमियाती तब्दीली के शदीद चैलेंजेस और इलाकाई हॉटस्पॉट जैसे मसाइल के बार बार भड़क उठने वाले मसाइल के खिलाफ हैं। तब्दीलियों और वबाई अमराज का सामना जो कि एक सदी में नजर नहीं आए, G20 जैसी बैनुल-अक़वामी इक्तिसादी तावन के सबसे बड़े फोरम को अपनी जिम्मेदारियां निभाने, इंसानियत के मुस्तकबिल और लोगों की फलाह बहबूद को जहन में रखने, खुलेपन, जामियत को बरकरार रखने और तावन जीतने की ज़रूरत है। हकीकी कसीरल जहती पर अमल करें और बनी नौ इंसान के मुश्तरका मुस्तकबिल के साथ एक कम्युनिटी की तामीर को फ़रोग दें। चीनी सदर शी जिनपिंग ने सबसे पहले ये तजवीज़ पेश की थी कि वैक्सीन को आलमी सतह पर आवाम के लिए फ़ायदेमंद बनाया जाना चाहिए। इस मकसद के लिए उन्होंने इस सरबराही इजलास में वैक्सीन के लिए आलमी ताउन का नज़रिया पेश किया। इसमें तरक्की पजीर ममालिक के साथ मुश्तरका वैक्सीन R&D की हिमायत करने वाले 6 पहलुओं से इक़दामात किए जाने हैं। इन 6 इक़दामात में तरक्की पजीर ममालिक को मज़ीद वैक्सीन फराहम करना, आलमी तिजारती तंजीम यानी WTO को कोविड-19 वैक्सीन्स के मालिकाना हुकूक से दस्तबरदारी के बारे में जल्द फैसला करने में मदद करना, वैक्सीन, मुतल्लिका खाम माल और मुआवन मवाद में सरहद पार तिजारती ताउन को बढ़ाना, WHO की हंगामी इस्तेमाल की फहरिस्त के मुताबिक मुख्तलिफ वैक्सीन्स की बाहमी शनाख्त को आगे बढ़ाना और तरक्की पजीर ममालिक को वैक्सीन के हुसूल के लिए माली मदद फराहम करना शामिल हैं। 5 नवंबर को चीन की रेड क्रॉस सोसाइटी के तावन से साइनोफार्म कोविड-19 वैक्सीन की 52 लाख खुराकें पाकिस्तान पहुंची ताकि इस वबा की मौसर रोकथाम और कंट्रोल और पाकिस्तानी अवाम की जिंदगियों और सेहत के तहफ़्फ़ुज़ में मदद फराहम की जा सके। अगर आप देखें डेमोग्राफिक और हमारा जो जोग्राफिकल पोजीशन है उसके हिसाब से भी हमारा सबसे करीब तरीन चाइनीज़ है। अभी जैसे कोविड में कुछ इंस्ट्रूमेंट पे पाबंदी लग गई जो इंपोर्ट नहीं हो रहे थे, ये तो चाइना से हमें बर वक्त मिल गए। इसके अलावा हमारा जितना भी हेल्थ केयर का सिस्टम है उसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, मशीनरी से ले के वैक्सीन तक, मेडिसन तक हम चाइना से ले रहे हैं। और हम अब साइंस टेक्नोलॉजी में चाइना ने हमें CPEC में ऐसे प्रोजेक्ट्स दिए हैं जो कि हम मिनिस्ट्री ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी पाकिस्तान और चाइनीज़ अकेडमी ऑफ साइंसेस के थ्रू वो उनको इम्प्लीमेंट कर रहे हैं और उनका बड़ा अच्छा रिजल्ट आ रहा है, क्योंकि वो सिर्फ बेसिक नॉलेज के लिए नहीं है बल्कि अप्लाइड सतह पे हैं। जैसे कि वैक्सीन ट्रायल्स का है, उसके अलावा कुछ और हॉस्पिटल्स वगैरह का है, तो उनका डिज़ाइन भी जो है सारी चीज़ें वगैरह हम चाइना की हेल्प से कर रही है और वो बहुत अच्छी हेल्थ सिस्टम में डेवलपमेंट कर रही है। इस साल जुलाई में साइनोफार्म और साइनोवेक की तैयार करदा कोवैक्स वैक्सीन पोर्टफोलियो में दाखिल हुई। बादअज़ां चीन की वैक्सीन की 9,70,000 से ज़ायद खुराकों की पहली खेप 9 अगस्त को इस्लामाबाद पहुंची। अगर हम रिसर्च या कोविड के लिहाज से देखें तो चाइना ने जितनी हमारी हेल्प की है शायद ही कोई कंट्री किसी के लिए कर सकता था। हमारे पास मास्क, PPEs सारे इंस्ट्रूमेंट चाइना से आए और हमारी यूनिवर्सिटी ने उनको आगे डिलीवर किया। डॉक्टर्स जो फर्स्ट वॉरियर्स हैं, जो हेल्थ केयर सिस्टम है हमारा, उसमें जितने भी डॉक्टर्स फेस कर रहे थे उन सबको PPEs, मास्क और सारी चीज़ों को दिया गया। इसके अलावा जो ऐसी मेडिसिन जो कि प्रिवेंटिव के तौर पे यूज़ हो सकती हैं जैसे वैक्सीन है, तो वैक्सीन का प्रोजेक्ट हमारे 2 चल रहे हैं चाइना के साथ। सदर शी ने अक्सर हमें सिखाया है कि जिस दोस्ती की बुनियाद लोगों के बाहमी और करीबी राब्तों पर हो, वही 2 रियासतों के दरमियान मजबूत ताल्लुकात की कलीद है। जब पाकिस्तानी हुकूमत और लोगों को चीन में कोविड-19 की वबा के फैलाव के बारे में मालूम हुआ
تو پاکستان نے اپنے ہاں موجود تمام ماسک اور طبی سامان چین کو عطیہ کر دیا۔ ہم واقعی بہت شکر گزار ہیں اور یہ دنیا کا پہلا ملک ہے جس نے چین کو مدد فراہم کی ہے۔ پاکستانی بہت فیاض ہیں اور وہ چینی عوام کی مشکلات کو اپنا سمجھتے ہیں، اور اب جبکہ چین نے وبا پر بڑی حد تک قابو پا لیا ہے، ہمیں اس وبا سے چھٹکارے کے لیے پاکستان کی ہر ممکن مدد کرنی چاہیے۔ اب تک چین نے 100 سے زائد ممالک اور بین الاقوامی تنظیموں کو ویکسین کی 1.6 بلین خوراکیں فراہم کی ہیں، اور وہ اس سال کے دوران ویکسین کی 2 بلین خوراکیں فراہم کرے گا۔ چین 16 ممالک کے ساتھ ویکسین کی مشترکہ تیاری کر رہا ہے اور 30 ممالک کے ساتھ کووڈ-19 ویکسین تعاون پر بیلٹ اینڈ روڈ پارٹنرشپ کے لیے پہل کر رہا ہے۔ ہمیں سب سے زیادہ خراج کی تحسین پیش کرنا چاہیے چائنا کے سائنٹسٹ کو، چائنیز کو اور چائنیز انڈسٹری کو، جو کہ جس کو کہتے ہیں کہ دے ہیو ریزن اپ ٹو دی اوکیژن، کہ انہوں نے اس جو آفت تھی یا اس ڈیزاسٹر کو انہوں نے اپرچونٹی میں کنورٹ صحیح معنوں میں کیا ہے، کہ انہوں نے بہت سارے اس میں انیشیٹو لیے ہیلتھ کیئر پرووائڈرز کی سیفٹی کے لیے اور اپنی لوگوں کی سیفٹی کے لیے اور پوری دنیا کی سیفٹی کے لیے بھی، کیونکہ انہوں نے بہت ساری چیزیں ایکسپورٹ کی۔ اور اسی طرح چائنیز جو بایو ٹیکنالوجی کی کمپنیز ہیں، وہ تقریباً ساری کی ساری کمپنیز نے، چاہے وہ بیجنگ انسٹیٹیوٹ آف بایو ٹیکنالوجی تھا یا ان کی اور ادارے اور کمپنیز تھیں، کہ انہوں نے فوری طور پہ ویکسین پہ کام کرنا شروع کر دیا۔ ہمیں اس کے لیے تیار رہنا چاہیے آئندہ کے لیے۔ تو اس سلسلے میں ہم نے ایک ایگریمنٹ سائن کیا ہے جو کہ ووہان انسٹیٹیوٹ آف وائرولوجی کے ساتھ ہے، اور ان کے سائنسدان جو ہے اور ہمارا ایک بہت قریبی انٹریکشن ہے۔ انہوں نے ہمارے سائنسدانوں کو ٹرین بھی کیا ہے، اور آئندہ بھی یہ سینٹر جو ہے جو ووہان انسٹیٹیوٹ آف وائرولوجی کے ساتھ مل کر ہم اس کو ڈیولپ کریں گے۔ سبز اور دیرپا ترقی کے حصول کے لیے ہم آہنگی کے ساتھ بقائے باہمی کو فروغ دینے کے لیے چینی صدر شی جن پنگ نے کہا کہ G20 کو مشترکہ لیکن مختلف ذمہ داریوں کے اصول کو برقرار رکھنے کی ضرورت ہے۔ موسمیاتی تبدیلیوں پر پیرس معاہدے کے مکمل نفاذ کے لیے زور دینا چاہیے۔ صدر شی کی تجویز کی بعض گشت اقوام متحدہ سمیت بہت سے ممالک اور بین الاقوامی تنظیموں نے نہ صرف سنی بلکہ اسے خوش دلی اور گرم جوشی سے قبول بھی کیا۔ سب کو اس بات کا یقین ہے کہ ان کے ریمارک سے عالمی کوششوں کو تقویت ملے گی اور عالمی ترقی کو ایک نئے مرحلے پر لانے میں مدد ملے گی جو متوازن، مربوط اور جامع ہو، تاکہ 2030 کے پائیدار ترقی کے اہداف کے نفاذ میں تیزی آئے۔ چین 2030 تک زیادہ سے زیادہ کاربن اور 2060 تک کاربن پر غیر جانبداری حاصل کرنے کی کوشش کرے گا، جو مستقبل میں چین کی توانائی کی سرمایہ کاری کی سمت کی نشاندہی کرتا ہے۔ اسے ایک موقع کے طور پر لیتے ہوئے چین پاکستان اقتصادی راہداری کے ذریعے ترقی کی صاف ستھری راہ پر گامزن ہونے کی امید رکھتا ہے۔ دیکھیں، چائنا میں پاکستان کے جب پرائم منسٹر صاحب گئے تھے چائنا، تو وہاں پر ایک میٹنگ تھی گریننگ آف بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے اوپر۔ تو ادھر انہوں نے یہ بات کی تھی کہ ہم اپنے چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کو ایک چائنا پاکستان گرین اکنامک کوریڈور بنانا چاہتے ہیں۔ چین کے توانائی کے موجودہ ڈھانچے کے تحت فاسل انرجی کا استعمال روکنے کے لیے تیزی سے توانائی کا سنگین بحران پیدا ہو جائے گا۔ بجلی کی طلب اور ماحولیاتی تحفظ کے درمیان توازن کیسے قائم کیا جائے؟ چین میں تیانجن ہواننگ گروپ نے کوئلے سے چلنے والی طاقت کے صفر کے قریب اخراج کو حاصل کرنے کے لیے گیسیفیکیشن مشترکہ سائیکل ٹیکنالوجی کو مربوط کیا ہے۔ IGCC یعنی انٹیگریٹڈ کول گیسیفیکیشن کمبائنڈ سائیکل ٹیکنالوجی ایک اعلیٰ کارکردگی کی حامل کوئلے سے چلنے والی پاور جنریشن ٹیکنالوجی ہے جو کول کیمیکل انڈسٹری اور مربوط سائیکل پاور جنریشن کو یکجا کرتی ہے۔ یہ کوئلے سے بجلی پیدا کرنے کی کارکردگی کو بہت بہتر بناتی ہے اور اس کا خارج ہونے والا آلودہ مادہ قدرتی گیس کے معیار پر پورا اترتا ہے۔ یہ ترقی کے امکانات کے ساتھ کوئلے سے بجلی پیدا کرنے والی ایک ثابت اور تسلیم شدہ مؤثر ٹیکنالوجی ہے۔ اس وقت چین میں IGCC ٹیکنالوجی کو فروغ دیا جا رہا ہے اور چین نے پاکستان میں اپنی توانائی کے منصوبوں میں اخراج میں کمی کو سر فہرست رکھا ہے۔ گرین بیلٹ اینڈ روڈ کو فروغ دینے کی رہنمائی ماحولیاتی تحفظ کے لیے کچھ تقاضے پیش کرتی ہے۔ ایک عالمی ادارے کے طور پر ہمیں پہلے ان تقاضوں کو لاگو کرنا چاہیے اور اپنے کارپوریٹ امیج کو برقرار رکھنا چاہیے۔ ماحولیاتی خطرے کی تشخیص اور انتظام کے لحاظ سے
ہم گرین ہاؤس گیسوں کے اخراج میں کمی اور آلودگی کی روک تھام جیسے عوامل کو مد نظر رکھ کر پیش کی تخمینہ اور منصوبہ بندی کرتے ہیں اور ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میرے خیال میں اس منصوبے سے مقامی لوگوں کو متعدد معاشی اور سماجی فوائد حاصل ہوئے ہیں۔ صاف توانائی بڑی صلاحیت رکھتی ہے۔ بیلٹ اینڈ روڈ کے ساتھ والے ممالک میں چین کے قابل تجدید توانائی کے منصوبے ثمر آور ہیں۔ سی پیک کو گرین سی پیک میں تبدیل کرنے کے لیے فوٹو وولٹک، پاور جنریشن، ونڈ پاور، ہائیڈرو پاور اور دیگر قابل تجدید توانائی کے منصوبے بنائے گئے ہیں اور ان کو گرڈ سے منسلک کیا جا سکتا ہے، جس نے پاکستان کے توانائی کے ڈھانچے کو بہتر بنانے کے لیے ایک فائدہ مند ضمیمہ بنایا ہے۔ آج کا کوریڈور ریکارڈر یہیں تک۔ دیکھنے کے لیے شکریہ، ملتے ہیں اگلی بار۔